अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबके। मैं बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पे जो है आज सुबह से मेरा जो आगाज़ हुआ है वो हुआ है पानी से, क्योंकि पानी जो है इस वक्त मेन जुज़ बना हुआ है हमारी ज़िंदगी का। और वैसे भी ऑलमोस्ट पानी जुज़ है हमारी ज़िंदगी का जो मेन है, लेकिन ये कि गर्मी में बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन हो रही है। और ख़ास तौर से जो लेडीज़ किचन में काम करती हैं और जो जेंट्स बाहर खुली फ़िज़ा में काम कर रहे होते हैं, इंडोर काम नहीं करते, जो कि ऑफिसेज़ में होते हैं, वो फिर भी कुछ हद तक उनकी बचत हो जाती है, लेकिन ऑलमोस्ट उनको भी ज़रूरत होती है। डिहाइड्रेशन तो उन्हें भी हो जाता है, क्योंकि हमारी बॉडी से जो है पसीना रिड्यूस होता है, तो हमारी बॉडी के अंदर पानी के जो इंटेक होते हैं ना वो ख़त्म हो जाते हैं। और आपने देखा होगा कि यूरिन भी जो है बहुत कम लोगों को जो है वो बहुत कम पास होता है। गर्मी के अंदर तकरीबन लगता है कि 2 टाइम ही लोग जो है यूरिन पास करने जा रहे होते हैं। तो इसके लिए बेहतर जो हमारा किडनी का जो वॉश करने का एक जो कुदरती अमल दिया है अल्लाह ताला ने हमें, यानी कि एक चीज़ दी है हमें कुदरती मुफ्त में है, जो कि हमें कुछ भी नहीं करना पड़ता, उसको पीने के लिए भी लोगों के पास टाइम नहीं होता। तो प्लीज़ खुदारा अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का भी ख्याल रखें, उनको भी मोटिवेट करें कि आप लोग पानी ज़रूर पीना है। और पानी आप जब भी पिएं तो बिला वजह ही अपने इर्द गिर्द घर वालों को ज़रूर पिलाएं, पूछें। ख़ास तौर से ये एक ऐसी नेकी है जो कि इसके साथ नेकी भी है और सेहत भी है, यानी कि दोनों ही काम हैं। पानी मेन जुज़ है हमारी ज़िंदगी का, हम लोग अक्सर इसको स्किप कर जाते हैं, सर्दियों में भी और गर्मियों में भी। या तो हम बहुत ज़्यादा पानी पी लेते हैं इकट्ठा, और फिर उसके बाद जो है हम काफ़ी लॉन्ग टाइम तक जो है अपने बॉडी को जो है वो डिहाइड्रेट पे छोड़ देते हैं कि भाई हमने तो जो है 4 से 5 गिलास पानी पी लिया और अब जो है भाई हम कहीं जा रहे हैं तो अब जब आके ही पानी पिएंगे। ऐसा नहीं है, आप अपने साथ एक बोतल रखें, भले ठंडा पानी ना हो लेकिन आपके पास आपके घर का साफ़ पानी हो। आप बाज़ार जा रहे हैं, आप कहीं भी ग्रोसरी करने जा रहे हैं, आप किसी भी यानी कि मिलने भी जा रहे हैं किसी के यहाँ पर, तो आप अपने साथ बोतल रखें। हर घंटे आधे घंटे बाद आप अपने आप को जो है हाइड्रेट करें पानी से। पानी एक मेन जुज़ है जो कि अल्लाह ताला ने हमें कुदरती तौर पे नवाजा है, और अल्लाह की ये बहुत बड़ी नेमत है, इससे आप लोग फ़ायदा उठाएं। और बस मुझे यही कहना है कि जितना हो सके आप लोग गर्मी के अंदर, ये जो गर्मी पड़ रही है पता नहीं ये हमारे अमालों का अजाब है या हम पे आजमाइश, ये अल्लाह ही जानता है। और कहते हैं कि नेकोकारों पे ही जो है आजमाइश आती है, लेकिन मुझे तो ये लगता है कि हम इतने नेकोकार नहीं हैं आज के दौर में। बहुत रेयरली लोग मिलेंगे आपको जो कि बहुत अल्लाह के अहकामात पे पूरे उतर रहे होंगे और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे सुन्नतें जो भी हैं उनकी उस पे वो पूरा कर रहे होंगे अमाल अपने। लेकिन हम इतने गुनाहगार हैं ना, इस वक्त के जो लोग हैं ना, हम लोग जो इंसान हैं, हम इतने गुनाहगार हैं, हम जानवरों से भी बदतर हो गए हैं। हम तो ना अपनी किसी लाइन में लग के बारी का इंतज़ार करते हैं, और हम ना ही किसी भी यानी कि अपने हुकूकुल बात पे किसी चीज़ पे भी फॉलो नहीं करते, किसी भी अपनी ज़िंदगी के तर्ज़ अमल को। हमारा रहने का जो भी लाइफस्टाइल हो गया है सिर्फ़ वो अब हमारे लिए ही, अपने लिए ही पर्सनल हो गया है। हम लोग हुकूकुल इबाद को जो है वो बिल्कुल तय करके रख चुके हैं, तो हम चरिंद परिंद जानवरों से भी बदतर होते जा रहे हैं, जबकि अल्लाह ताला ने हमें इन सब पे अफजल बनाया है। और जिन्नातों के अंदर भी जो है ना हमें अफजल बनाया है। इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाकर दुनिया में भेजा गया, और इनके ऊपर सबसे ज़्यादा जो हकूक़ डाले गए हैं वो डाले गए हैं इंसानों पे। तो वही हमने जो है पामाल करके रखे हुए हैं, हमें हर वक्त अपनी पड़ी रहती है। हम किसी गाड़ी में भी सफ़र कर रहे हो तो सबको यही होता है कि हम आगे निकल जाएं, हम जल्दी से स्पीड बढ़ा के निकल जाएं, बस जल्दी से निकल जाएं, चाहे उसमें सामने वाले का नुकसान होता है तो हो, या फिर हमारा ही खुद का अक्सर तो नुकसान हो जाता है जल्दबाजी में। तो अल्लाह ताला के दीन में जो इस्लाम आया है हमारे लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए, उसमें बड़ी ही वुसअत है, उसमें बड़ी ही आसानी है, लेकिन मुश्किल हमने खुद ने ही इस दुनिया को बनाया हुआ है अपने हाथों से, अपने रहन सहन से। जिस यानी कि हम तरफ जाते जा रहे हैं तो उसमें तो परेशानी और ख़सारा ही ख़सारा है। असल में बात वही आ जाती है फिर कि हम लोग खुद तो अमल करते नहीं हैं, लेकिन हर बंदा यहाँ पे जो है वो लेक्चर देने के लिए बैठा रहता है। शायद मैं भी उन्हीं में से एक हूँ, लेकिन कोई अच्छी बात कहना भी सदका जारिया है। हमने तो अपने मुंह भी सी लिए हैं, हम किसी को कुछ भी नहीं कहते हैं। हम असल में इस बात पे भी तो अमल करते जा रहे हैं कि यार हमने कोई ठेका थोड़ी लिया हुआ है किसी को सुधारने का या इस दुनिया को सुधारने का। लेकिन आप ये तो देखें कि अल्लाह ताला ने कहा है कि
اچھی اور بہتر بات جو ہے وہ آپ کسی تک پہنچا دیں، اور یہ بھی صدقہ جاریہ ہے، کسی کو معلومات دیتے ہیں، اگر اس کو نہیں ہے معلوم اس بارے میں تو ہم تو کسی کو مشورہ تک دینے کے اہل نہیں رہ گئے ہیں۔ اصل میں ہر بندہ اب یہی سوچتا ہے کہ یار کس کے پاس ٹائم ہے کہ آپ کسی کے معاملات میں انٹرفیئرنس کریں، لیکن ہم کہیں برائی بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، اب تو یہ معاشرہ ہو گیا ہے کہ اس برائی کو بھی کوئی نہیں روکتا، ہر ایک کو اپنی عزت کی پڑی ہوتی ہے۔ لیکن میں کہتی ہوں جب حق و باطل کے اندر جب یہ چیز اٹھ جاتی ہے نا، سچائی، تو پھر آپ دیکھیں کہ وہاں تو زوال ہی زوال آتا ہے اس قوم پہ، اور ہمارا وہی حال ہو رہا ہے کیونکہ ہم نے حق و باطل کے اندر جو ہے نا توازن کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ہم صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط نہیں کہتے، ہم لوگ چپ رہتے ہیں، ہم لوگ جہاں غلط ہو رہا ہوتا ہے ہم وہاں چپ رہتے ہیں، اور جہاں صحیح ہوتا ہے وہاں بولتے نہیں ہیں کہ ہاں یہ صحیح ہے۔ تو لوگ کسی کے معاملات میں کسی کے ایون کے کسی کے ساتھ زیادتی بھی ہو رہی ہے، بولنا نہیں چاہتے، اتنے سارے واقعات سوشل میڈیا پہ ہوئے ہیں، بھری آبادیوں میں قتل ہوئے ہیں، بھری آبادیوں میں ظلم ہو رہا ہوتا ہے، لوگوں کی چیخوں پکار آ بکار آ رہی ہوتی ہے کانوں میں، اور لوگ جاتے نہیں ہیں، پوچھتے نہیں ہیں، ظلم کو روکتے نہیں ہیں۔ تو آپ دیکھیں کتنے بحث ہو گئے نا ہم، تو آج یہ ان کے ساتھ ہو رہا ہے تو کل ہمارے ساتھ بھی ریٹرن ہوگا۔ کہتے ہیں نا ظلم کے خلاف آواز نہ اٹھانا بھی ظلم کرنے والے کے برابر ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس یعنی کہ ظلم کو جو دیکھ رہا ہے، یہ بھی ایک ظلم ہی ہے، یہ بھی ایک جرم ہی ہے کہ آپ جو ہے چپ رہے اور ظلم ہوتا رہا، تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ ہے اس کے لیے۔ تو بہرحال بس اچھی بات یہ تھا کہ میں بھی آپ تک پہنچا دوں، کوئی بھی میرے ذریعے کسی کے اندر کوئی ایک نیکی کی بات جاگ جائے، یا کوئی ایک بات بھی، ایک پوائنٹ بھی آپ کے دل کو لگ جائے تو شاید اس کا ثواب مجھ تک پہنچ جائے، تو اچھی بات کہنا بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک۔ ہم لوگوں کے پاس اصل میں ٹائم نہیں ہے، ہم لوگ جو بھی اچھی بات کہہ رہا ہوتا ہے اس کو یہی کہتے ہیں، اول تو کہنے کا تو دور کی بات ہے، میں کہوں گی کسی کو سننے کا بھی ٹائم نہیں ہے، ہم کہتے ہیں لیکچر دے رہا ہے یار، کیا بکواس بازی کر رہا ہے۔ تو یہ تو دین کی جتنی بھی نیکی کی باتیں ہیں یہ سب پڑھ لکھ لیتے ہیں، سب فیس بک پہ ٹیگ چل رہے ہوتے ہیں، سب ایک دوسرے کو لگا رہے ہوتے ہیں، بھیج رہے ہوتے ہیں، لیکن ہماری یقین کریں ہم لوگ جب اس کو عملی جامہ پہنانے کی باری آتی ہے نا، ہم لوگ بالکل بھی یعنی کہ زیرو ہیں اس معاملے میں۔ تو جب تک کہ ہم خود عمل نہیں کر سکتے، ہم خود ایک قوم نہیں بن سکتے، ہم ایک دوسرے کا احساس نہیں کر سکتے، ہمارے حالات کوئی اوپر سے کوئی بھی نہیں آئے گا درست کرنے کے لیے، جب تک کہ ہم اپنے حالات خود اپنے ارد گرد کے صحیح کرنا شروع کر دیں، ہر بندہ اپنی ہی یعنی کہ اصلاح کر لینا، تو بس پھر سبھی معاشرہ درست ہو جائے۔ آپ تو ابتدا کریں کم از کم، انیشیلی ہم کہیں سے بھی اسٹارٹ نہیں لیتے نیکی کا، اور ہم بلیم دے رہے ہوتے ہیں اس سسٹم کو، اس معاشرے کو، نسل کو، آنے والی جنریشن ہی ایسی ہے، یہ تو یہ ہیں، ہم تو وہ تھے، ہم یہی اکثر سارے رونے رو رہے ہوتے ہیں۔ لیکن کبھی کبھی ہمیں خود کو بھی اپنی کاؤنسلنگ کی ضرورت ہوتی ہے کہ شاید کہیں غلط ہم بھی ہیں کہ آج کے بچے اس طریقے کے ہیں، تو ہمیں اب ڈیلنگ کرنے کا جو پیٹرن ہے جو پرانا تھا دور کا وہ چینج کر لینا چاہیے، انہی بچوں کے حساب سے ہی اپنے آپ کو ان کو فرینڈلی ڈیل کرنا چاہیے۔ بہت ساری چیزیں ایسی جو کہ ہمارے اندر جو ہے بہت زیادہ کمی ہے ایز اے پیرنٹس، کیونکہ ہم یہی دیکھتے آئے ہیں کہ نہیں زور زبردستی ڈانٹ ڈپٹ سے ہی بچہ سدھرتا ہے، تو یہ چیزیں بھی ہمیں دیکھنی ہیں، اپنا آپ بھی خیال کرنا ہے، ہمیں اپنی صحت کو لے کے بھی چلنا ہے، کیونکہ جہاں صحت ہوگی تو وہیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور دولتوں کا جو ہے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ورنہ دولتوں کے خزانے بھی جہاں صحت نہیں ہوتی ختم ہو جاتے ہیں۔ تو بس اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اس گرمی میں، شدید گرمی میں اپنے ان جینٹس حضرات کا خاص طور سے خیال رکھیں جو باہر کما رہے ہیں، کما کے لا رہے ہیں اس تپتی دھوپ میں۔ تو جی ثانیہ حامد کو اجازت دیجیے، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔